अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुहतरम नाजरीन, मैं हूँ मोहम्मद फैसल और आप देख रहे हैं अल फहद इवनिंग एकेडमी। दोस्तों, मैंने पिछले वीडियो में आपके सामने हमारे मुआशरे में पाई जाने वाली एक बुराई, झूठ और बदगुमानी और उसके इलाज के बारे में गुफ्तगू की थी। आज की इस वीडियो में भी मैं एक अहम टॉपिक को लेकर आपके सामने हाजिर हूँ और वो है दाढ़ी। दाढ़ी की शरई हैसियत क्या है और दाढ़ी मुंडाने का क्या हुक्म है, और इसी तरह शरीयत में दाढ़ी की कोई मिकदार मुकर्रर है या नहीं, अगर है तो कितनी है, इसके बारे में आज मैं आपके सामने गुफ्तगू करूंगा। इससे पहले कि मैं अपनी बात का आगाज करूं, मैं आपके सामने एक वाकया जिक्र करता हूं। आइए सुनते हैं वो वाकया। मुसलमानों का दरबार होता है, बादशाह बैठे हुए होते हैं। इसी तरह काफिरों का भी दरबार होता है जिसमें उनके मौला और उनके आका बैठे हुए होते हैं। एक दफा का वाकया है कि मुसलमानों का बादशाह बैठा हुआ है और उनके पास एक काफिर का कासिद, एक काफिर बादशाह का कासिद हाजिर होता है, इस हाल में कि उसकी दाढ़ी मुंडी हुई है और उसके मूंछ जो है वो बड़े हुए हैं। तो मुसलमानों का जो बादशाह है उसने उस कासिद से अपना चेहरा मोड़ लिया और कहा कि तुम्हें किसने हुक्म दिया कि तुम अपनी दाढ़ी को कटा लो और अपने मूंछों को बढ़ा लो। तो कासिद ने कहा कि मुझे मेरे बादशाह ने, मुझे मेरे आका ने हुक्म दिया है कि मैं अपनी दाढ़ी को कटा लूं और अपने मूंछों को बढ़ा लूं। तो मुसलमानों के बादशाह ने कहा कि मुझे तो मेरे रब ने हुक्म दिया है कि मैं अपने दाढ़ी को बढ़ाऊं और अपने मूंछों को कटाऊं। दोस्तों, ये कोई नहीं, किसी और का वाकया नहीं, ये मेरे और आपके सरकार जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वाकया है कि जब उनके पास शाह ईरान का कासिद सफीर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ तो उसकी हालत ये थी। तो दोस्तों, इस मज़कूरा वाकये से हम दो बात हासिल कर सकते हैं। सबसे पहली बात, दाढ़ी की शरई हैसियत, कि दाढ़ी का शरीयत इस्लामिया में क्या अहमियत है, क्या मकाम है। और दूसरा, दाढ़ी मुंडाने का हुक्म। सबसे पहले दाढ़ी की शरई हैसियत, हमें इस वाकये से ये मालूम हुआ कि दाढ़ी का बहुत बड़ा मकाम है शरीयत इस्लामिया में। और दूसरा कि दाढ़ी का हुक्म क्या है शरीयत में, तो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बेशुमार अहादीस दाढ़ी के मुताल्लिक वारिद हुई है, जिनमें से दो अहादीस में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सराहतन फरमाया कि दाढ़ी को बढ़ाओ और मूंछों को कटाओ। तो अब ये हुक्म नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का है। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के हुक्म की तामील करना हर मुसलमान पर वाजिब है और उसकी मुखालिफत करना मुहराम है। तो अब नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने दाढ़ी रखने का हुक्म दिया, तो जाहिर सी बात यह है कि जब नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के हुक्म की तामील करना वाजिब है तो हमारे ऊपर भी दाढ़ी रखना वाजिब हुआ। तो मालूम हुआ कि शरीयत में दाढ़ी रखना वाजिब है। अब दाढ़ी मुंडाने का हुक्म क्या है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि 10 चीजें फितरत में दाखिल है, उनमें से दाढ़ी का बढ़ाना और मूंछों को कटवाना। अब फितरत क्या है? फितरत से हम इंसानी फितरत भी मुराद ले सकते हैं, तो ये भी सही है, क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इंसान को, मर्दों के चेहरों को जीनत बख्शी है दाढ़ी के जरिए। तफसीर बयानुल कुरान और तफसीर हक्कानी वगैरह में मुफस्सिरीन लिखते हैं कि दाढ़ी को काटना भी तख्लीक खुदावंदी को बिगाड़ने में दाखिल है। और कुरान मजीद में अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाते हैं कि शैतान लईन ने अल्लाह रब्बुल इज्जत से कहा था कि मैं इब्ने आदम को गुमराह करूंगा, मैं औलादे आदम को गुमराह करूंगा और मैं उनको हुक्म दूंगा कि वो अल्लाह रब्बुल इज्जत के तख्लीक को बिगाड़े। इसी तरह अगर हम फितरत से अंबिया इकराम अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम की सुन्नत मुराद ले, अंबिया इकराम अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम का तरीका मुराद ले, तो मालूम होता है कि 1,24,000 अंबिया इकराम अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम की मुत्तफिका सुन्नत है कि दाढ़ी को बढ़ाना और मूंछों को कटवाना। बस इस हदीस से मालूम हुआ कि दाढ़ी को मुंडाना 3 गुनाहों का मजमुआ है। सबसे पहले इंसानी फितरत की खिलाफ वर्जी, कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इंसान के चेहरे को दाढ़ी के जरिए जीनत बख्शी है। नंबर 2, शैतान के बहकाने से अल्लाह रब्बुल इज्जत की तख्लीक को बिगाड़ना, और ये शरीयत में हराम है। नंबर 3, 1,24,000 अंबिया इकराम अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम की
سنتوں کی مخالفت کرنا اور ان کی سنتوں کی مخالفت کرنا حرام ہے۔ جن کی اقتداء کا یہ وہ مقدس جماعت ہے انبیاء کی، جن کی اقتداء کا اللہ رب العزت نے اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا ہے، تو معلوم ہوا کہ داڑھی منڈانا حرام ہے۔ تیسری بات، شریعت میں داڑھی کی کوئی مقدار مقرر ہے یا نہیں؟ اگر ہے تو کتنی ہے؟ تو شریعت میں داڑھی کی مقدار مقرر ہے اور وہ ہے 1 مشت، کہ 1 مٹھی داڑھی رکھنا ضروری ہے۔ اس کی تائید اور اس کی دلیل ہمیں ترمذی شریف کی کتاب الادب صفحہ نمبر 100 جلد نمبر 2 میں ایک حدیث سے معلوم ہوتی ہے۔ اگرچہ وہ حدیث سندن کمزور ہے لیکن اس کی صراحت صحیح بخاری شریف اور صفحہ نمبر 875 جلد نمبر 2 کتاب اللباس سے ہوتی ہے۔ ترمذی شریف میں جو روایت مذکور ہے وہ یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم داڑھی مبارک کے طول اور عرض کے زائد بال کو کاٹ دیا کرتے تھے، اور بخاری شریف میں جو روایت موجود ہے وہ اس طرح ہے کہ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہما جب حج اور عمرہ سے فارغ ہوتے تو احرام کھولتے وقت اپنے داڑھی کو مٹھی میں لے کر زائد حصے کو کاٹ دیتے تھے۔ تو ان روایات سے معلوم ہوا کہ داڑھی کو 1 مٹھی رکھنا ضروری ہے۔ تو جس طرح داڑھی کا منڈانا حرام ہے، اسی طرح داڑھی کو 1 مشت اور 1 مٹھی سے کم کرنا بھی حرام ہے۔ تو میرے محترم بھائیو، دوستو، بزرگوں، آج کے اس ویڈیو کو بنانے کا مقصد صرف اور صرف یہ ہے کہ ہم اپنے اندر نبی علیہ السلام کے سنت طریقوں کو زندہ کریں۔ نبی علیہ السلام نے داڑھی کے متعلق فرمایا کہ مشرکوں کی مخالفت کرو، داڑھی کو بڑھاؤ اور مونچھوں کو کٹاؤ، اور ایک دوسری حدیث میں فرمایا کہ داڑھی کو بڑھا کر مونچھوں کو کٹا کر مجوس کی مخالفت کرو۔ ان دونوں احادیث میں اللہ کے نبی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کا شعار قرار دیا ہے داڑھی کو۔ اب اسلامی شعار کو اختیار کرنا ایک مسلمان کا طریقہ ہونا چاہیے۔ اسلامی شعار کو ترک کر کے، چھوڑ کر غیر مسلموں کا طریقہ اختیار کرنا حرام ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من تشبہ بقوم فہو منہ، کہ جس شخص نے کسی قوم کی مشابہت اختیار کی وہ انہی میں سے ہوگا۔ تو میرے محترم بھائیو، دوستو، آج کی اس ویڈیو بنانے کا مقصد صرف اور صرف یہ ہے کہ ہم اپنے چہرے کے اندر سنت داڑھی کو سجا لیں۔ نبی علیہ السلام نے جو داڑھی منڈانے والوں کے خلاف وعیدیں بیان کی ہے، جو میں نے ویڈیو کے شروع میں واقعہ بیان کیا ہے، اس سے بھی آپ حاصل کر سکتے ہیں، اور اسی طرح من تشبہ بقوم فہو منہ والی حدیث سے بھی آپ اس بات کو حاصل کر سکتے ہیں کہ داڑھی منڈانے والے کا کیا حشر ہے اور کیا وعید اس کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اگر دنیا میں داڑھی منڈانے والے سے اپنا چہرہ موڑ سکتے ہیں تو کل قیامت کے دن جہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کسی کی شفاعت قبول نہیں کی جائے گی، اگر وہاں پر ہمارے چہرے کے اندر داڑھی نہ ہو اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ہم حاضر ہو تو اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے چہرے کو موڑ لے تو ہم کہاں جائیں گے؟ تو میرے دوستو، ویڈیو کو بنانے کا مقصد صرف اور صرف یہ ہے کہ ہم اپنے اندر مسلمانوں کے شعار جو ہے وہ اپنائیں، اپنے زندگی کے اندر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سنت طریقوں کو اپنانے کی کوشش کریں۔ تو زیادہ سے زیادہ میری ویڈیو کو شیئر کریں اپنے دوستوں کے اندر، اپنے فیملی کے اندر، اپنے واٹس ایپ گروپوں کے اندر، اور فیس بک میں، ٹویٹر میں میری ویڈیو کو شیئر کریں۔ اگر آپ کے شیئر کرنے کی وجہ سے کوئی مسلمان بھائی جو علم نہ ہونے کی وجہ سے داڑھی منڈایا کرتا تھا، اگر اس نے داڑھی رکھنا شروع کر دیا تو وہ قیامت تک آپ کو اجر ملتا رہے گا۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک ضرور کیجئے گا اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ انشاءاللہ العزیز نیکسٹ ٹائم کسی اور اہم ٹاپک کو لے کر آپ کے سامنے حاضر ہوں گا۔ اجازت دیجئے اپنے بھائی محمد فیصل کو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔